अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैबर पख्तूनख्वा में फ़ीमेल एसएस इस्लामियात का पेपर आपके सामने मौजूद है और ये 5/1/2024 को हुआ था और ये कंप्लीट पेपर सॉल्व फॉर्म के अंदर इंशाल्लाह हम आपके सामने पेश करेंगे। और ये जो पेपर है इससे पहले मेल का भी पेपर इसी चैनल के ऊपर हम यानी मेल सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट का अपलोड कर चुके हैं। तो आइए आज का फ़ीमेल का ये पेपर स्टार्ट करते हैं। काफ़ी सारी हमारी फ़ीमेल बहनों ने रिक्वेस्ट की थी कि सर इसको हल करें, तो देखते हैं जी कहीं पे गलती हो या सवाल के अंदर या कहीं पे जवाब के अंदर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये पेपर हमें एक बहन ने भेजा है। तो अब इसको हल करते हैं जी। सबसे पहला लफ्ज़ है, लफ्ज़ का माना मौजू लहू में इस्तेमाल क्या कहलाता है? तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो हकीकत है। ठीक है, इसको हकीकत कहा जाता है। ठीक है, और ये उसूल के मौजू से रिलेटेड है। और उसके बाद है जी रमी जमरात के लिए कंकरियाँ कहाँ से उठाई जाती है? तो इसका भी दुरुस्त जवाब मुज़दलिफ़ा है। बाकी ऑप्शन मौजूद होंगे, लेकिन ये कि जो दुरुस्त ऑप्शन है यही हम डिस्कस करते हैं ताकि आपका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट ना हो और दुरुस्त ऑप्शन भी आपको पता चल जाए। कशफुल माचूब के मुसन्निफ़ का नाम हज़रत दाता अली अजवेरी। ठीक है, ये इनकी लिखी हुई किताब है और इसका मौजू जो है ना वो तसव्वुफ़ है। शाह वलीउल्लाह के नज़दीक कुरान करीम में कितने उलूम हैं? तो आपने 5 उलूम को डिस्कस किया है और ये उनकी मशहूर किताब अल-फौज़ुल कबीर के अंदर है। जो अल-फौज़ुल कबीर उसूल तफसीर की ये एक किताब है और उसमें आपने डिस्कस किया। बिदायतुल मुज्तहिद के नाम मुसन्निफ़ का नाम हज़रत अल्लामा इब्न रुश्द। इसका दुरुस्त जवाब है। सहीफ़ा सादिक़ा किसने लिखा? हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये मंसूब है। और एक सहीफ़ा अली है जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मंसूब है। और एक सहीफ़ा सहीहा है जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मंसूब है। और एक चंद और भी सहीफ़े हैं। बहरहाल चले वीडियो लंबी हो जाएगी, फिर डिस्कस करेंगे। अव्वल सीरत निगार कौन है? पहली और दूसरी सदी के हिजरी के पहली और दूसरी सदी में जितने भी हमारे सीरत निगार थे उनकी किताबें अभी मौजूद नहीं हैं। कुछ किताबें डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब ने, जैसे वाब बिन मुनब्बा उनकी जो किताब थी, और कुछ मुस्तशरिकीन ने कुछ किताबें अभी उनको मंजर आम पे लाने की कोशिश की है, बहरहाल मौजूद नहीं है। तो पहले सीरत निगार मगाज़ी रसूल के नाम से उन्होंने किताब लिखी, उर्वा बिन ज़ुबैर हैं उनका नाम आता है। तो दुरुस्त जवाब अगर ऑप्शन के अंदर ये मौजूद था तो ये ऑप्शन दुरुस्त है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी रिवायात कितनी हैं? 2210 इसका दुरुस्त जवाब है। अहनाफ के नज़दीक बग़ैर महर के मुकर्रर किए निकाह का हुक्म जायज़ नाजायज़ इख्तियारी? तो ये जायज़ है जी, निकाह जायज़ है, लेकिन ये कि इसमें फिर जो महर है वो महर मिसल लाजिम होगा। ठीक है, अगरचे न भी मुकर्रर किया जाए तो महर मिसल यानी दूसरी जो औरतों का वहाँ पे महर होगा वही मुकर्रर किया जाएगा, समझा जाएगा। किताबत हदीस कब शुरू हुई? दौरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ही किताबत हदीस शुरू हो चुकी थी। रामायण किताब किस मज़हब की है? रामायण भारत के नाम से बड़ी मशहूर उनकी किताब है। उनके मज़हब के अंदर इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। तो ये हिंदू मत से इसका ताल्लुक़ है। तालमूद किस मज़हब की किताब है? तालमूद का ताल्लुक़ यहूदियत से है और यहूदियत की ये बड़ी मशहूर किताब है। औस्ता किस मज़हब से ताल्लुक़ रखती है या किस मज़हब की किताब है? औस्ता ज़रतश्त मज़हब की किताब है और ज़रतश्त मज़हब के साथ इसका ताल्लुक़ है। लफ्ज़ उतुल का माना क्या है? उतुल बेसिकली हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक गुस्ताखी करने वाले शख्स के बारे में सूरह अल कलम के अंदर लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीम। तो उसका पहला लफ्ज़ है उतुल, सख्त मिजाज, अक्कड़ मिजाज इसका माना है। लफ्ज़ औरा का माना खाली, गैर महफूज। लफ्ज़ वद्दू इसका माना क्या है? तो ये वदूद इसी से है, मोहब्बत के माना में आता है। ये चाहना, ख्वाहिश करना, मोहब्बत करना, ये सारे इसके माने बनते। साने करबला कब हुआ जी? साने करबला 61 हिजरी के अंदर रौनमा हुआ था। और उसके बाद अगला था किसका इनकार करने वाला काफिर है? इसके ऑप्शन थे ख़त्म नबूवत, खल्क़े कुरान और कुछ और ऑप्शन थे। इसका जो दुरुस्त ऑप्शन है वो ख़त्म नबूवत है। मवाने इरस कितने हैं? यानी विरासत से कितनी चीज़ें हैं जो माने कर सकती हैं, रोक सकती हैं? तो वो 4 हैं। रिक है, कत्ल है, इख्तिलाफ़ुद्दीन और इख्तिलाफ़ दार है शायद।
ٹھیک ہے. تو یہ 4 چیزیں ہیں، بہرحال 4 چیزیں موانع ارث کے اندر شامل ہیں. اونٹوں میں زکوٰۃ کا نصاب کم از کم 5 اونٹ ہیں جی، ٹھیک ہے، اور 5 میں سے، اور اس کے بعد اگر جو بکریوں کی بات کریں تو کم از کم ان کا نصاب 40 بکریاں بنتا ہے. ٹیوب ویل سے سیراب ہونے والے جو فصل ہے اس پہ زکوٰۃ کتنی ہوگی؟ تو ٹیوب ویل پہ جو سیراب ہونے والی فصل ہے اس پہ 5% زکوٰۃ ہوگی. ویسے تو عشر اس پہ لاگو ہوتا ہے 10%، لیکن چونکہ انہوں نے خود سے جو اخراجات ہوتے ہیں ٹیوب ویل کے، اس وجہ سے ان پہ 5% ہوگی. پہلے ہجرت حبشہ یہ کب ہوئی؟ پہلی ہجرت حبشہ 5 نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی، اور اس کے بعد اگلا، اور یہ جو پہلی ہجرت حبشہ تھی اس کے اندر 12 مرد اور 3 عورتیں شامل تھیں. کچھ روایات 11 کی ملتی ہیں، 11 مرد تھے. بہرحال 5 نبوی کو ہوئی. طواف زیارت فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے. تو یہ طواف زیارت حج کا رکن ہے اور یہ فرض ہے، اہم فرض ہے. اگلا سوال ہے ہمارے پاس جی کہ یوم المرحمہ سے مراد کون سا دن ہے؟ فتح مکہ اس سے مراد ہے یوم المرحمہ، اور یوم الفرقان سے مراد غزوہ بدر ہے، اور فتح مبین سے مراد صلح حدیبیہ ہے. نیکسٹ کوشچن، دور صدیقی میں جمع و تدوین قرآن کا سربراہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے سربراہ تھے. نیکسٹ کوشچن ہے ذوی الفروض سے کون سے مراد ہیں؟ تو یہ ان سے مراد وہ حصے ہیں جن کے حصے قرآن کریم یا حدیث مبارکہ میں مقرر ہیں، اور ان کی تعداد 12 بنتی ہے. وراثت میں جو ہمارے رشتہ دار ہیں جن کے اندر، ان میں سے 4 مرد ہیں جن کے اندر یہ حصے شامل ہوتے ہیں، اور 8 عورتیں ہیں. احمد نام قرآن کریم میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ سورہ صف کے اندر 1 ہی مرتبہ یہ آیا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تناظر کے اندر. کوئی سوال جو آپ کو زیادہ جس نے کنفیوز کیا ہو وہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، یا جس کے اندر آپ کو شک ہو وہ بھی بتائیے گا تاکہ ہم اس کو مزید اس کی تحقیق کر سکیں. کثیر وزن والی صورتوں کی مثال سورہ الشعراء اور سورہ الدخان، ٹھیک ہے. اور اگر یہ طویل یعنی میل کے اندر آیا تھا طویل وزن کی صورتوں کی مثال تو وہ سورہ النساء ہے. مندرجہ ذیل میں ذوی الفروض میں کون کون سے شامل ہیں؟ حقیقی بائی، خیافی بائی، الاتی بائی، یا پھر تمام؟ تو درست جواب ہے جی تمام اس کے اندر شامل ہیں. مال تقسیم کرنے کے بعد بچ جائے اور ذوی الفروض کو لوٹایا جائے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ اس کے آپشن 2 بنتے ہیں، رد اور اول. رد کا رد یا ردو کا معنی بھی لوٹانا ہوتا ہے، اور اول جو ہے نا وہ اعلیٰ یعول سے ہے پھیرنا. تو دونوں جو ہے نا وہ برل اول جو ہے درست آپشن زیادہ نزدیک بنتا ہے. یہ الام کیا ہے جی؟ جدہ سیاح لکھا ہے نہیں جی، جدہ فاسدہ ہے. الام سے مراد جو ہے نا وہ ماں کی ماں، ٹھیک ہے. تو ماں کی جو ماں ہے تو وہ کون بنتی ہے؟ وہ آپ کی نانی بن جاتی ہے، اور نانی کا حصہ جو ہے نا وہ وراثت کے اندر شامل نہیں ہوتا. تو یہ جدہ فاسدہ ہے. اس طرح سے میل کے اندر آیا تھا ابو الام یعنی باپ کی ماں. تو وہ باپ کی اگر ماں ہو تو وہ تو دادی بن جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ یہاں پہ دیکھ لیں جو بھی بنتا ہے وہ دادی اگر بنتی ہے تو اس کا حصہ شامل ہوگا، جدہ سیاح ہوگی. اور اگر نانی بنتی ہے یا نانا بنتے ہیں، ابو الام تھا میرے خیال میں یعنی نانا، تو نانا جو ہے وہ جدہ فاسدہ ہے. غزوہ احد کے موقع پر کفار کا سپہ سالار غزوہ احد یا احزاب میں تو یہ ابو سفیان، ٹھیک ہے. اس کا درست آپشن ہے کنکریاں مارنے کا حکم یہ واجب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا انتقال کہاں پہ ہوا؟ مقام ابوا کے اوپر آپ کی والدہ کا انتقال ہوا. اس کے بعد ہے جی ظاہری معنی کے بجائے لازم معنی پر دلالت کرنے کو حقیقت مجاز کیا کہا جاتا ہے؟ تو درست جواب ہے جی مجاز اس کو کہا جاتا ہے. عزیز حدیث میں راوی کی تعداد 2 ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور جو غریب حدیث ہے اس میں راویوں کی تعداد 1 ہوتی ہے. یوم النحر سے مراد یوم الاضحیٰ 10 ذی الحجہ کا دن، ٹھیک ہے جی. تو یہ ذہن کے اندر رکھیں کہ 8 کا جو دن ہوتا ہے اس کو یوم ترویہ کہا جاتا ہے، اور یوم عرفات کہا جاتا ہے 9 کو، اور 10 کو کہا جاتا ہے یوم الاضحیٰ. ایک احرام میں حج و عمرہ کہلاتا ہے. قران ضعیف راوی ثقہ کی مخالفت کرے تو ضعیف کی روایت کیا کہلاتی ہے؟ منکر کہلاتی ہے. اور معاشی اور سیاسی گائیڈ لائن کن صورتوں میں ہے؟ یہ مدنی صورتوں کے اندر معاشی اور سیاسی گائیڈ لائن موجود ہے. نیکسٹ کوشچن ہے جی وحی کی اقسام 2 ہیں جی، وحی مطلوب اور غیر مطلوب.
اور رمی کب کی جاتی ہے جی؟ تو یہ 10، 11 اور 12 ذی الحجہ کو کی جاتی ہے۔ یہ 42 کویسچن ہیں، 3 کویسچن میرے پاس مجھے موصول نہیں ہوئے، اگر ملے تو آپ کمنٹ کر دیجیے گا۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو شیئر کیجیے اور چینل کو لازمی